यीशु के मुबारक नाम में आप सबकी सलाम। हम एक आयत को पढ़ेंगे खुदाम के कलाम में से। मेरे साथ निकालें खुदाम का कलाम, मरकज की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 17 आयत। लिखा है, और जब वो बाहर निकलकर राह में जा रहा था तो एक शख्स दौड़ता हुआ उसके पास आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछने लगा कि ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं। यीशु ने उससे कहा कि तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक जनी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, खून न कर, ज़िना न कर, चोरी न कर, झूठी गवाही न दे, फरेब देकर नुकसान न कर, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। उसने उससे कहा, क्या उस्ताद, मैंने लड़कपन से इन सब पर अमल किया है। यीशु ने बहुत फैन था, प्यासा था, नो ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन वो दौड़ता हुआ आया और आकर वो यीशु मसीह के आगे झुक गया, उसने सजदा की। उसका ये एक्शन भी जो है वो हमें बहुत अच्छा नजर आता है। यीशु मसीह के आगे झुका, ज़ाहिरी तौर पर हमें ऐसे लगता है कि जैसे ये खुदा की बड़ी इज्जत कर रहा है। जब ये यीशु मसीह के आगे झुक रहा है, दौड़कर यीशु मसीह के पास पहुंचने की और फिर यीशु मसीह के आगे झुकने की जो ये एक्टिंग कर रहा है, जो ये दुनिया को दिखा रहा है, हमें लगता है कि ये खुदा से बड़ा प्यार करता है। इसके अंदर तो यीशु मसीह की बड़ी चाहत है, इसके अंदर तो खुदा का बड़ा डर और खौफ है कि ये दौड़ता हुआ आया है और ये आकर यीशु मसीह के आगे झुक गया है। और फिर उसने कुछ अल्फाज बड़े खूबसूरत बयान किए। यीशु मसीह को उसने ऐसे अल्फाज से मुखातिब किया, ए नेक उस्ताद। यीशु मसीह ने कहा कि तू मुझे नेक क्यों कहता है? क्योंकि यीशु मसीह को मालूम था कि उसकी ये जो अल्फाज हैं ये उसके दिल से नहीं, सिर्फ उसकी जुबान से निकल रहे हैं। वो लोगों को इम्प्रेस करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए कि मैं बहुत वेल मैनर्ड हूँ, मुझे बहुत ज्यादा इखलाकियात का पता है और जिसके पास मैं आया हूँ मैं उसकी बड़ी इज्जत करता हूँ। ये चीजें सिर्फ वो लोगों को दिखाने के लिए कर रहा है, लेकिन इनसाइड उसके अंदर जो है वो कुछ और था। और जो कुछ उसके अंदर था उसके मुतालिक भी हम सीखेंगे। ये शख्स यीशु मसीह के पास आता है एक चीज हासिल करने के लिए जो इसके पास नहीं। इसके पास बेशुमार दौलत और दौलत के साथ साथ मुआशरे में इसकी बड़ी इज्जत भी होगी, अच्छी गाड़ियां होंगी, अच्छा घर होगा, अच्छी ड्रेसिंग, अच्छी तालीम, सब कुछ इसके पास बहुत होगा क्योंकि इसके पास बहुत बड़ी जो है वो दौलत थी, बहुत ये मालदार था। कलाम भी था इसके पास, जानता था, हुक्मों को मानता था। लेकिन इन सब बातों के बावजूद जिस चीज की इसके पास कमी थी वो थी हमेशा की जिंदगी। इसे यकीन नहीं था कि मेरे पास हमेशा की जिंदगी है या नहीं, और ये हमेशा की जिंदगी का मुतलाशी नजर आता है और आकर यीशु मसीह से भी कहता है कि मैं क्या करूं कि मुझे इटर्नल लाइफ, मुझे हमेशा की जिंदगी मिले। और ये इस बात को नहीं जानता कि ये जिससे मुखातिब है वही इटर्नल लाइफ है। इसे इस बात का इल्म नहीं है कि वो जिससे इटर्नल लाइफ मांग रहा है उसके सिवा दुनिया में और किसी ने ये दावा नहीं किया कि राह, हक और जिंदगी में हूँ, क़यामत और जिंदगी में हूँ, जिंदगी की रोटी में हूँ। और ये इस बात को नहीं जानता कि मैं इटर्नल लाइफ से ही इटर्नल लाइफ मांग रहा हूँ। और इटर्नल लाइफ ने जो असूल उसको बताया उसको एक्सेप्ट करने से उसने इनकार कर दिया। इसका मतलब ये है कि उसके अंदर कलाम तो था, लेकिन उसके अलावा उसकी लाइफ के अंदर एक और ऐसा देवता था, एक और ऐसा खुदा था जिसको जहान का खुदा भी कहा गया है, और वो है दौलत। इसके अंदर एक ऐसा देवता था, दौलत का देवता, जिसको ये छोड़ना नहीं चाहता था। ये अपनी जिंदगी के पास पहुंच गया। अपनी जिंदगी को इसने एक्सप्लेन किया कि मैंने शरीयत को सुना है, समझा है, कबूल किया है और माना है, लेकिन मुझे अभी तक इस बात का यकीन नहीं कि मेरे अंदर हमेशा की जिंदगी है या नहीं। मुझे हमेशा की जिंदगी चाहिए, मैं क्या करूं? और ये अपनी जिंदगी से ही पूछ रहा है कि मैं क्या करूं, इसे नहीं मालूम। और जब यीशु मसीह ने उससे कहा कि जो कुछ तेरे पास है, जो तेरा है, उससे तू गरीबों में दे। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है उसकी ये बात सुनकर वो वापस चला। क्यों? क्योंकि उसके पास बहुत ज्यादा जो है वो दौलत। मेरे अजीजों, जब यीशु ने उससे ये कहा कि जो कुछ तेरे पास है तेरा, उसको तू बेच दे और उसको तू गरीबों में दे, तो यीशु मसीह उसको जो बात, जो चीज सिखाना चाहते थे
وہ یہ تھی کہ تیری لائف کے اندر ایک وقت میں صرف ایک خدا رہ سکتا ہے. یا تو اٹرنل لائف کو لے لے، اور یا جو دیوتا تیرے اندر ہے، تیرے گھر میں ہے، تو اس کو اپنے پاس رکھ. کیونکہ کوئی شخص جو ہے وہ دو خداؤں کی، دو دیوتاؤں کی، دو مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. اگر تو دولت کے دیوتا کو اپنے زندگی میں رکھنا چاہتا ہے تو پھر خدا تیرے لیے نہیں ہے. اٹرنل لائف جس کی تجھے تلاش ہے وہ تیرے لیے نہیں ہے. اگر تجھے ہمیشہ کی زندگی چاہیے جو کہ خود تیرے ساتھ مخاطب ہے، جا اور ایسے کر، پھر تو اٹرنل لائف کے پیچھے آ. یہ ایک انویٹیشن تھی جو یسوع مسیح کی انویٹیشن تھی اس شخص کے لیے جس کے پاس بہت دولت تھی، اور اس نے اس دولت کی خاطر جو ہے ہمیشہ کی زندگی کو ٹھکرا دی اور وہ خالی ہاتھ واپس چلا گیا. اس کی وہ ساری تعظیم، دوڑ کر یسوع مسیح کے پاس آنا، یسوع مسیح کے آگے جھک جانا، یسوع مسیح کو نیک کہنا، اچھی الفاظ استعمال کر کے متاثر کرنا لوگوں کو جو ہمیں دیکھتے ہیں، جن کو ہم بتاتے ہیں، دکھاتے ہیں کہ ہم بہت روحانی ہیں، ہم تو بہت زیادہ کلام کو جانتے ہیں، اونچی اونچی نعرے لگانا. لیکن خدا اس بات کو جانتا ہے کہ ہمارے اندر کون سا دیوتا موجود ہے. کیا ہماری عبادت جو ہے، ہماری تعظیم جو ہے، ہمارا جو رویہ ہے وہ صرف ظاہراً ہے؟ جو چیز خدا ہماری لائف میں چاہتا ہے ہم اس کو اپنی لائف سے الگ نہیں کرنا چاہتے. ہم اس دیوتا کو اپنی زندگی سے ہٹانا نہیں چاہتے تاکہ خدا ہماری زندگی پر کنٹرول کرے، وہ ہماری زندگی کا مالک بن جائے. آج بہت سارے مسیحی وہ بالکل اسی طرح کی لائف جیتے ہیں. ہم ان کی زندگیوں میں جو ہے وہ نعرے دیکھتے ہیں، ہم ان کے گھروں میں کلام کی آیات دیکھتے ہیں، بائبل پڑھی ہوئی دیکھتے ہیں، ہم ان کو چرچ میں بھی جاتے دیکھتے ہیں، عبادتیں کرتے دیکھتے ہیں. سب کچھ جو کچھ ہم ان کی لائف میں دیکھتے ہیں ہمیں ایسے لگتا ہے کہ وہ بہت اسپرچل ہے. شاید ہم بھی ان لوگوں میں جو دوسروں کو متاثر تو کرتے ہیں اپنے رویوں سے. چرچ جا کر ہم لوگوں کو متاثر کرتے ہیں، بائبل پڑھ کر، دعائیں کر کے، ورشپ کر کے، نعرے لگا کر ہم لوگوں کو متاثر تو کر سکتے ہیں. لوگ ہم سے متاثر تو ہو سکتے ہیں کہ واؤ یہ تو بہت زیادہ روحانی ہے، بڑی دعا کرتا ہے. لیکن خدا اس بات کو جانتا ہے کہ میرے اندر کون سا دیوتا کنٹرول کر رہا ہے میری لائف. اور جب یسوع مسیح نے اس پر غور سے نظر کی، میری بات غور سے سنیں، کلام میں ہم نے یہ حوالہ پڑھا، یسوع مسیح نے اس کے اوپر غور سے نظر کی اور لکھا ہے اسے اس کے اوپر پیار آیا. اس سے پہلے یسوع مسیح نے نظر نہیں کی اس کے اوپر. جب وہ آیا، جب اس نے اپنے آپ کو جھکایا، جب اس نے یسوع مسیح کی تعریف میں اچھے الفاظ کہے، کیا یسوع مسیح اس وقت اس کو نہیں دیکھ رہا تھا؟ دیکھ رہا تھا. لیکن لکھا ہے کہ پھر یسوع مسیح نے غور سے اس پر نظر کی. اس وقت یسوع مسیح اس کے اندر کیا دیکھ رہا تھا؟ جب یسوع مسیح غور سے اس پر نظر کر رہا تھا اور یسوع مسیح کو اس کے اوپر پیار آ رہا تھا. جب یسوع مسیح نے غور سے اس پر نظر کی تو اس وقت یسوع مسیح کو اس کے اندر وہ دیوتا نظر آیا جس کا شاید اس نے نہیں بتایا تھا کہ اے نیک استاد میں بہت رچ ہوں، بہت مالدار ہوں. اس نے نہیں بتایا تھا. لیکن جب یسوع مسیح نے غور سے اس پر نظر کی تو یسوع مسیح کو اس کے اندر وہ دیوتا نظر آ گیا اور یسوع مسیح نے کہا کہ جا اور اس دیوتا کو اپنی لائف سے، اپنی زندگی سے سیپریٹ کر دے، الگ کر دے، اور پھر تو میرے پیچھے آ جا. میں تجھے دعوت دیتا ہوں، میں تجھے انوائٹ کرتا ہوں، چھوڑ دے سب کچھ. اگر تو ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا چاہتا ہے تو میرے پیچھے آ جا. لیکن اس سے پہلے تجھے ہر دیوتا کو جو ہے اپنی لائف سے ڈسکنیکٹ کرنا پڑے گا. تجھے اپنے تجربوں کو، اپنی حکمت کو، اپنی دولت کو، ان سب چیزوں کو جن پر تو توکل کرتا ہے، جن پر تو بہت زیادہ سوچتا ہے، تجھے ان دیوتاؤں کو اپنی لائف سے ڈسکنیکٹ کرنا پڑے گا، الگ کرنا پڑے گا. پھر تو میرے پیچھے آ جا، کیونکہ اٹرنل لائف میں ہوں، ہمیشہ کی زندگی میں ہوں. تو میرے پیچھے آ جا. اور میرے عزیزو، ہمیں کچھ ایسے بھی لوگ نظر آتے ہیں جو غریب ہیں، جیسے وہ فشرمین، وہ مچھیرے جو کشتی کے اوپر جو ہے وہ مچھلیاں پکڑتے تھے، اپنے جالوں کو جو ہے وہ مرمت کر رہے تھے، دھو رہے تھے. لیکن جب یسوع مسیح نے ان سے کہا کہ میرے پیچھے آ جاؤ تو لکھا کہ انہوں نے سب کچھ چھوڑ کر یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے. کیا ان کی فیملیاں نہیں تھی؟ کیا ان کے پاس روزگار نہیں تھا؟ کیا ان کے پاس وہ جو سورس تھا، وہ جو کشتیاں تھی، وہ ان کی پراپرٹی نہیں تھی؟
انہوں نے اسی وقت وہ ساری چیزیں ان کو چھوڑا اور وہ یسوع مسیح کے پیچھے ہو گئے۔ ہمیں زکئی نظر آتا ہے جو چھوٹے قد کا تھا، جب وہ یسوع مسیح کی رفاقت میں آیا، یسوع مسیح کو دیکھنا چاہتا تھا، پیڑ کے اوپر چڑھ گیا دیکھنے کے لیے کیونکہ بھیڑ بہت زیادہ تھی۔ یسوع مسیح کو دیکھنے کے لیے جب وہ اوپر چلا گیا پیڑ کے اوپر، یسوع مسیح نے کہا نیچے آ، میں تیرے ساتھ تیرے گھر میں آج ٹھہروں گا۔ بڑا خوش، یسوع مسیح کو ساتھ لیا، یسوع مسیح کے ساتھ گھر پہنچ گیا۔ جب وہ یسوع مسیح کی رفاقت میں آیا تو اسے معلوم ہو گیا کہ میرے گھر میں آج کون آیا ہے، اور اس کو اپنے گھر میں ہمیشہ کے لیے پکڑ لینے کے لیے، محفوظ کر دینے کے لیے، اپنا لینے کے لیے اس نے وہ کام کیا جس سے خدا خوش ہوا۔ اور یسوع مسیح نے کہا آج اس گھر میں نجات ہے۔ یہ کیا کیا تھا اس نے؟ اس کے پاس بھی بڑی دولت، بہت پیسہ تھا اس کے پاس، اس کے گھر میں بھی وہ دیوتا موجود تھا، لیکن جب یسوع مسیح اس کے گھر میں، اس کے لائف میں آئے تو اس نے اس دیوتا کو ہٹا دیا، اور جیسے ہی اس نے اس دیوتا کو ہٹایا، اس دولت کو اس نے غریبوں میں دے دیا، اور اس نے کہا میں نے اگر کسی سے ایک گناہ لیا ہے تو میں 4 گنا کر کے اس کو جو ہے وہ واپس کروں گا۔ اگر میں نے کسی سے ناجائز آدھی دولت میں ویسے ہی غریبوں میں جو ہے وہ بانٹ دوں گا۔ تب یسوع مسیح نے جب دیکھا اس کے اس رویے کو، تو یسوع مسیح نے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے، کیونکہ اس نے اپنی لائف سے ان تمام دیوتاؤں کو ہٹا دیا ہے جو اس کی لائف کے اندر برکتیں، معجزے اور خدا کی حضوری کو ٹھہرنے نہیں دیتے۔ وہ دیوتا صرف اس کو ظاہری طور پر نعرے لگانے، دعائیں کرنے پر جو ہے وہ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ویری گڈ، تو جو کر رہا ہے بہت اچھا کر رہا ہے، تو دعائیں بھی کرتا ہے، تو چرچ بھی جاتا ہے، تو بہت روحانی ہے۔ لیکن خدا کا کلام ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے۔ یسوع مسیح نے جب غور سے اس پر نظر کی تو یسوع مسیح کو اس کے لائف کے اندر کچھ اور ہی نظر آیا، اور جو نظر آیا یسوع مسیح نے کہا اس کو سیپریٹ کر دے، اس کو الگ کر دے، جا اور اس دیوتا کو ہٹا دے اور پھر تو آ میرے پیچھے ہو جائے۔ آسمان پر تمہارے لیے ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ اگر تو اس دیوتا کو ہٹا دیتا ہے، ان سارے دیوتاؤں کو تو ہٹا دیتا ہے جو تیری لائف کے اندر ہے، جو تیری لائف میں میری برکتوں کو، میرے موجوں کو، میری حضوری کو نہ آنے دیتے ہیں، نہ ٹھہرنے دیتے ہیں، نہ انکریز ہونے دیتے ہیں، اس وقت تک تو میرے لائق نہیں، تو ہمیشہ کی زندگی پانے کے لائق نہیں، تو ہمیشہ کی زندگی سے محروم ہی رہے گا۔ میرے عزیزو، یہ شخص جو بہت کلام کو جانتا اور کلام کے اصولوں کو سمجھنے والا اور ماننے والا اور عمل کرنے والا، ہمیشہ کی زندگی کو ٹھکرا کر، یسوع مسیح کو ٹھکرا کر واپس چلا گیا۔ میرے عزیزو، جب اس شخص کی یسوع مسیح کے ساتھ گفتگو ہو رہی تھی تب لوگ سن رہے تھے۔ اس وقت کافی لوگ وہاں پر موجود تھے اور وہ سن رہے تھے کہ ان کے درمیان میں کیا گفتگو چل۔ انہوں نے اس شخص کو دیکھا بھی ہوگا کہ یہ کیسے جو ہے وہ ایک پیاس کے ساتھ دوڑتا ہوا یسوع مسیح کے پاس آیا، کیسے یہ یسوع مسیح کے آگے جھک گیا ہے، کیسے یہ یسوع مسیح کی تعریف کر کے اچھے الفاظ اس کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ لیکن جب وہ اپنی زندگی کو ریجیکٹ کر کے واپس چلا گیا تو لوگ اس بات سے بڑے کنفیوز تھے، لوگ بڑے حیران تھے، اور یسوع مسیح نے لکھا کہ چاروں طرف نظر کی ان سب لوگوں کو جن کے اندر کنفیوژن تھی، جن کے اندر طرح طرح کی سوچیں چل رہی تھی اس شخص کے متعلق اور یسوع مسیح کی تعلیم کے متعلق، اور ان کی کنفیوژن کو کلیئر کرنے کے لیے پھر یسوع مسیح نے ان کو تعلیم دی اور ان کو بتایا کہ خدا کے لیے ساری چیزیں جو ہے وہ پاسبل، جو انسان کے لیے ناممکن ہے وہ خدا کے لیے ممکن ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ امیر شخص کا جو ہے خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ناممکن ہے۔ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزر جانا یہ پاسبل ہے، لیکن امیر کا خدا کے بادشاہی میں داخل ہونا یہ ناممکن ہے۔ تو لوگ کہنے لگے کہ پھر کون بچے گا، کون نجات پائے گا؟ تب یسوع مسیح نے کہا کہ جو چیز انسان کے لیے ناممکن ہے وہ خدا کے لیے پاسبل۔ خدا کو معلوم ہے اور خدا کر سکتا ہے۔ سوئی کے چھوٹے سے ناکے میں سے خدا اتنے بڑے اونٹ کو گزار سکتا ہے، اور یہ بات خدا کے لیے جو ہے مشکل نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے۔ لیکن امیر جو ہے یہ آسمان کے بادشاہ میں داخل نہیں ہوتا، کیونکہ یہ یا تو ان دیوتاؤں کو اپنی لائف میں رکھ سکتا ہے یا پھر ہمیشہ کی زندگی۔ میرے عزیزو،
आज बहुत सारे जो लोग हैं, बिलीवर्स हैं, उनका रवैया भी सेम है। हम लोगों को देखते हैं और जज भी कर लेते हैं और बहुत जल्द जज करते हैं, फौरन फैसले सादर करते हैं कि ये शख्स गलत है, ये शख्स बुरा है, देखो ये दुआएं कितनी करता है और देखो इसकी लाइफ में ये क्या है। लेकिन हम आज किसी को नहीं देखेंगे, आज हम सिर्फ और सिर्फ अपनी लाइफ के ऊपर देखेंगे। क्या मैं उस शख्स की मान तो नहीं जिसकी लाइफ में, जिसके घराने में कुछ ऐसे बुत मौजूद हैं जिनकी वजह से खुदा की बरकतें, खुदा के मौजज़े ठहर नहीं रहे, आ नहीं रहे, रिलीज नहीं हो रहे? अगर ऐसा है तो फिर हमारे पास चॉइस, हम दो मालिकों की खिदमत कभी नहीं कर सकते। अगर हमेशा की जिंदगी चाहिए, अटर्नल लाइफ चाहिए, तो फिर हमें उन सारे देवी देवताओं को अपनी लाइफ से, अपने घर से अलग करना पड़ेगा, सेपरेट करना पड़ेगा, डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। फिर हम अपनी जिंदगी को हासिल कर सकेंगे जो कि यीशु मसीह है। वरना हम ऊपर से नारे लगाकर लोगों को तो दिखा देंगे, लोगों को बेवकूफ बना देंगे, अपने आप को भी बेवकूफ बना देंगे, लेकिन खुदा को हम बेवकूफ नहीं बना सकते। वो हमारी जिंदगियों के ऊपर गौर से देखता है, गौर से नजर करता है और उसको हमारी लाइफ के अंदर एक एक बुत का पता है, हर उस ख्वाहिश का पता है जिसको हम खुदा से ऊपर ले आते हैं, हर उस जरूरत, उस ख्वाहिश जिसके मुतालिक हम खुदा से ज्यादा सोचना शुरू कर देते हैं, हर उस ख्वाहिश जिसको हासिल करने के लिए हम जो है बहुत एफर्ट करते हैं और इतनी एफर्ट कभी हमने जो है वो खुदा की हुजूरी को हासिल करने के लिए, खुदा के मौजों को हासिल करने के लिए नहीं की। बहुत सारे लोग फोन कॉल्स करते हैं और वो मुझे दुआ करने के लिए कहते हैं और मैं दुआ भी करता हूँ उनके लिए, क्योंकि मेरी ये खिदमत है। और मैं लोगों के लिए जब दुआ करता हूँ, खुदा उनकी लाइफ में काम करता है, खुदा उनकी जिंदगी में मौजे करता है। लेकिन फिर दोबारा वो मुझे कॉल करते हैं कि हमारी लाइफ में फिर डिस्टर्बेंस आ गई है, फिर मुश्किल आ गई है, फिर बीमारी आ गई। उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन ये है कि कुछ ऐसी चीजें, ऐसी बातें, ऐसे देवी देवताएं हमारी लाइफ के अंदर होते हैं जो हमारी बरकतों को, हमारे मौजज़ों को ठहरने नहीं देते। और खुदा चाहता है कि हम उनको अपनी लाइफ से अलग करें, हम अपने घर को, अपनी लाइफ को साफ करें और फिर हम हमेशा की जिंदगी को अपने अंदर ले लें। और जब हमेशा की जिंदगी हमारे अंदर आ जाएगी, हमारे घर में आ जाएगी, तो कोई बीमारी, कोई कमजोरी, कोई आजमाइश, मुसीबत, परेशानी जो है वो ठहर नहीं सके। अभी ये लाइट जो हम देखते हैं, ये जब जितनी देर तक ये जलती रहती है, अंधेरा नहीं आ सकता। हम अंधेरे को पकड़ कर भी लाएंगे कमरे में तो वो नहीं ठहरेगा, क्योंकि अंदर लाइट जल रही। इसी तरह जब तक यीशु मसीह हमारी लाइफ के अंदर है, हमारी लाइफ के अंदर खुदा का इत्मीनान रहेगा, उसके मौजज़े आते रहेंगे और इंक्रीज होते रहेंगे और कायम रहेंगे। लेकिन अगर जैसे ही लाइट ऑफ होगी, अंधेरा आए, जैसे ही हम खुदा से बढ़कर किसी और ख्वाहिश को, किसी और देवी देवता को तरजीह देंगे, हमारी लाइफ के अंदर अंधेरा आए, बीमारियां आएंगी, परेशानी आएंगी, मुसीबतें आएंगी। फिर हम दुआ के लिए खुदा के खादमों को फोन करेंगे। लेकिन इस बात को जाने, आज इस बात को समझे, खुदा आपसे कुछ चाहता है, कुछ तवक्को करता है। वो चाहता है कि आप कुछ करें। ये लेने के लिए आया था, लेकिन खुदा ने उसको इनकार नहीं किया। खुदा ने ये कहा कि नहीं, तुझे अटर्नल लाइफ, तुझे हमेशा की जिंदगी नहीं मिल सकती। खुदा ने कहा तुझे मिल सकती है, लेकिन उस अटर्नल लाइफ को लेने के लिए तुझे कुछ करना होगा। और जब तक वो तू नहीं करेगा, उस वक्त तक जो है तेरी ब्लेसिंग, तेरा मौजज़ा, तेरी अटर्नल लाइफ जिसकी तू तलाश में है, वो तेरी जिंदगी में, तेरी फैमिली में रिलीज नहीं हो सकती। अपनी आंखों को बंद करें, झुकाएं अपने आप को उसके आगे और कहें, खुदा मैं हमेशा की जिंदगी का वारिस बनना चाहता हूँ। खुदा मुझे अटर्नल लाइफ चाहिए, लेकिन उससे पहले मैं अपनी जिंदगी से हर उस देवी देवता को डिस्कनेक्ट करता हूँ जो मेरे घर में, जो मेरी सेहत में, जो मेरी फैमिली में है खुदा तेरी बरकतों को, तेरे मौजों को आने नहीं देते, जो मेरे घर में तेरी बरकतों को ठहरने नहीं देते। उन तमाम देवी देवताओं को, उन तमाम माबूदों को, उन तमाम चीजों को है खुदा मैं अपनी लाइफ से, अपने घराने से, अपनी फैमिली से अलग करता हूँ।